बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चाय की प्याली में एक तूफ़ान खड़ा किया गया था और आखिरकार वो तूफ़ान ख़त्म हो गया। और इस तूफ़ान की बुनियाद कुछ सवालात थे, कुछ अफवाहें थीं कि चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो ओहदा है उस पर तकर्री क्यों नहीं हो रही, कब होगी, कैसे होगी, क्या पहले वाइस चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के ओहदे पे तकर्री होगी, फिर इस अहम ओहदे पे तकर्री होगी, फिर बहुत से नाम जो हैं उन पर बहस शुरू कर दी गई। और मामला जो है वो इंडियन मीडिया और जो मगरबी मीडिया है वहाँ तक डिस्कस हो रहा था। और यकीनन एक बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल थी कि पाकिस्तानी फ़ौज जो है उसके मुख्तलिफ जो अफसरान हैं उनकी तस्वीरें दिखा दिखा के एक अजीबोगरीब बहस शुरू हो गई थी। और फिर इस सूरत हाल में इमरान खान की बहन उस्मा खान की उनके साथ मुलाकात हुई और फिर उस्मा खान साहबा की जो मुलाकात है उसके बाद इमरान खान साहब का एक्स पे एक लंबा चौड़ा बयान आ गया। उसमें उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को ज़हनी मरीज़ करार दे दिया। तो सूरत हाल मज़ीद गंभीर हो गई क्योंकि एक सिटिंग आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ जो एक एक्स पे बयान जारी किया गया उस पर इंडियन मीडिया ने फिर एक प्रोपेगेंडा किया। फिर इसके साथ एक और प्रोपेगेंडा भी चल रहा था कि जी इमरान खान साहब ज़िंदा हैं या ज़िंदा नहीं हैं और जेल में उनके साथ क्या सलूक हो रहा है। तो ये बहुत से मामला इकट्ठे हो गए। अब इसमें हुकूमत को चाहिए था कि वो किसी मौसर हिकमत अमली के तहत ये जो सारा तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है और इंडियन मीडिया है ये सारे मिल मिला के जो कर रहे थे उसका जवाब देती, जल्दी तकर्री कर देती चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे पे। लेकिन इन्होंने भी कुछ ताख़ीर की। बहरहाल अब वो मामला ख़त्म हो गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे पे मुकर्रर हो चुके हैं। उनके साथ साथ फील्ड मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू साहब जो हैं उनकी मुद्दत मुलाज़मत में भी 2 साल की तोसी हो गई है। और ये जो चाय की प्याली में तूफ़ान था ख़त्म हो गया। लेकिन अब एक नया मामला सामने आया और वो सामने आया है DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े खुले अंदाज में तहरीक इंसाफ को उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट करार दिया है। उन्होंने इमरान खान का नाम नहीं लिया लेकिन उनको नार्सिस्ट और ज़हनी मरीज़ करार दिया। और उन्होंने कुछ अल्फाज बोले हैं जो बड़े तवज्जो तलब हैं। वो कहते हैं जी कि ये जो नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट बने हुए हैं ये झूठ और फ़रेब के ज़रिए पाकिस्तान की सलामती के ज़िम्मेदार इदारे फ़ौज पर हमला करते हैं। तो झूठ और फ़रेब का ये कारोबार अब नहीं चलेगा। तो इसका मतलब ये है कि फ़ौज ने अपना पर्सपेक्टिव जो है वो पब्लिकली सबके सामने पेश कर दिया है, अपना ओपिनियन पेश कर दिया है कि तहरीक इंसाफ नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है और इस पर पाबंदी लगनी चाहिए। ये पाबंदी का फैसला तो हुकूमत ने करना है और हुकूमत भी लगता है कि पूरी तैयारी में है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगा दी जाए। तो ये जो सारा मामला है इसमें कुछ बातें हुई हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में और वो बातें जो हैं वो मीडिया के बारे में हुई हैं। तो मैं पहले तो उनका जिक्र कर देता हूँ। और वो बातें ये हुई कि जी शाम 7 बजे से लेके और रात 11 बजे तक जो मीडिया है वो सिर्फ पॉलिटिक्स डिस्कस करता है। जब सियासत गर्म होती है तो यकीनन मीडिया ये काम करता है और जब सियासत गर्म नहीं होती तो मीडिया दूसरे मौज़ूआत जो हैं उनको भी डिस्कस करता है। तो अब पिछले दिनों आप देखें कि कराची में एक मेन होल खुला हुआ था, उसमें एक 3 साल का बच्चा गिर गया। वो डिस्कस हुआ और जो बल्दियाती इदारे हैं उनकी कारकर्दगी पे सवालात उठे, वो इशू बहुत डिस्कस हुआ। और DGISPR ने कहा पाकिस्तान में कुछ और भी इश्यूज हैं उन पर भी तवज्जो दी जानी चाहिए। उन्होंने सही कहा। उन्होंने सैलाब का जिक्र किया, उन्होंने बढ़ती हुई आबादी का जिक्र किया। तो मेरा ख्याल है कि अगर वो मीडिया को मॉनिटर करते हैं तो वो इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकते कि हम लोग सैलाब पे सिर्फ प्रोग्राम नहीं करते बल्कि सैलाबज़दा इलाकों में खुद जाकर तो वहाँ के जो मसाइल हैं उनको उजागर करते हैं। सिर्फ मसाइल को उजागर नहीं करते, जो मुतासरा इलाके हैं वहाँ खड़े होकर ये भी बताते हैं कि इधर पानी जो है वो ज़्यादा क्यों आया, पहाड़ टूट कर क्यों गिरा, पूरा जो क्लाइमेट चेंज की वजूहात हैं, ग्लोबल वार्मिंग
کے جو مسائل ہیں وہ سارے ہم ان کو ڈسکس کرتے ہیں، پاپولیشن کا مسئلہ بھی ڈسکس کرتے ہیں، لیکن جب 27ویں آئینی ترمیم ہوگی اور اس میں چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ جو ہے اس کو تخلیق کیا جائے گا تو اس پہ بحث ہوگی۔ تو جو میڈیا ہے وہ معاشرے کا آئینہ ہوتا ہے، جو معاشرے میں ہو رہا ہے ہم اس کو ڈسکس بھی کریں گے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں تحریک انصاف نیشنل سیکورٹی تھریٹ ہے، یہ آپ کا ایک موقف ہے، آپ نے اس کی جو وجوہات ہیں وہ تفصیل سے بیان کر دی ہیں، لیکن آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ تحریک انصاف ایک اہم صوبہ جو ہے اس میں حکومت کر رہی ہے، قومی اسمبلی میں اس کے ممبر ہیں، سینٹ میں اس کے ممبر ہیں، صوبائی اسمبلیوں میں اس کے ممبر ہیں، وہ وہاں پہ بات کرتے ہیں، اور کوئی اتنی تھوڑی تعداد نہیں ہے ان کی، بہت بڑی تعداد ہے، تو ٹاک شوز میں وہ آتے ہیں اور ان کا موقف بھی سامنے آتا ہے۔ تو ہمارے ایک صحافی ساتھی ہیں، انہوں نے سوال یہ کیا ڈی جی آئی ایس پی آر سے کہ جن لوگوں کو آپ نیشنل سیکورٹی تھریٹ قرار دے رہے ہیں، یہ جب شام 7 سے 11 بجے تک ٹاک شوز میں بیٹھ کے اپنی پارٹی کا نیریٹو بیان کرتے ہیں تو کیا یہ درست کرتے ہیں؟ تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا میں آپ کا پردہ رکھنا چاہتا تھا، لیکن اب آپ نے خود سوال کر دیا، تو پھر انہوں نے تنقید کی اور کہا جی آپ 7 بجے سے لے کے رات 11 بجے تک صرف پالیٹکس ڈسکس کرتے ہیں۔ تو میں چاہ رہا تھا کہ میں تھوڑا سا اس کا ذکر کر دوں کہ ہم صرف پالیٹکس ڈسکس نہیں کرتے، ہم اور بھی بہت سے موضوعات ڈسکس کرتے ہیں، اور جب لبنان پہ اسرائیل حملہ کرتا ہے ہم وہاں پہ بھی چلے جاتے ہیں، ہم عراق تک بھی پہنچ جاتے ہیں، ہم چیچنیا تک بھی پہنچ جاتے ہیں، ہم فلسطین تک بھی پہنچ جاتے ہیں، اور اپنے ملک میں اگر وزیرستان میں کوئی مسئلہ ہو جائے ہم وہاں پہ بھی چلے جاتے ہیں، سیلاب آ جائے تو ہم بنیر سے لے کے اور جلال پور پیر والا تک سیلاب زدہ علاقوں میں بھی جاتے ہیں، اس کی بھی اکنالجمنٹ ہونی چاہیے۔ تو اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے یہ بات وہاں پر کیوں نہیں کی؟ تو وہاں پہ میں نے کوشش کی تھی سوال کرنے کے لیے، میں نے 2-3 دفعہ ہاتھ اٹھایا تھا، لیکن مجھے سوال کرنے کا موقع نہیں ملا۔ میں نے مناسب سمجھا کہ اس بات کو کلیریفائی کر دیا جائے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا کہ انڈیا کے خلاف جنگ میں پاکستان کے میڈیا نے متحد ہو کے جو انڈیا کا جو نیریٹو ہے اس کو غلط قرار دیا، یہ تو انہوں نے اکنالجمنٹ کی، لیکن میں نے ذرا مناسب سمجھا کہ باقی بھی بتا دوں کہ ہم صرف پالیٹکس ڈسکس نہیں کرتے، باقی اور بھی بہت سے موضوعات ہیں، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ آپ کے لیے ایک بڑا تھریٹ صرف انڈیا نہیں ہے، آپ کے لیے ایک بڑا تھریٹ اسرائیل بھی ہے، کیونکہ اسرائیل انڈیا کا اتحادی ہے اور پارٹنر ہے، اور اسرائیل کی جو سازشیں ہیں ہم اس کو بھی سامنے لے کے آتے ہیں۔ اب دوبارہ واپس آ جائیں عمران خان پر اور پاکستان تحریک انصاف پر، تو یہ جو پارٹی ہے یہ نیشنل سیکورٹی تھریٹ کیوں بنی ہے، کیسے بنی ہے؟ اس کے بارے میں اس پارٹی کے جو مخالفین ہیں ان کا ایک بیانیہ ہے۔ ابھی تھوڑے دن پہلے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے یہ ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ عمران خان کو جو لوگ اقتدار میں لے کے آئے ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ تو یہ بات انہوں نے کیوں کی؟